हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। वेलकम बैक टू मज़ाक रात। फहद साहब, ये बताएं आपकी अपनी एक्सपेक्टेशंस क्या हैं, क्योंकि फहद पिछली बार भी माशाल्लाह आपने भी ईद की एक कंटिन्यूटी पकड़ ली हुई है। पिछली दो सालों से आप भी उसी डगर पे चल रहे हैं जिसपे महवेशियात चल रही हैं। तकरीबन आप मर्दाना महवेशियात लगना भी शुरू हो गए हैं। तीसरा साल आपकी ईद है और माशाल्लाह एक बड़ी फिल्म आपकी और हिट होने जा रही, तो हैट्रिक कंप्लीट कर लेंगे। देखिए, मुझे ऐसा लगता है मैं और महवेश दो बड़े अंडररेटेड लोग रहे सारी जिंदगी। अच्छा, बड़ी मुश्किल से मिला है जो हमें मिला है, तो मुझे ऐसा लगता है उसकी कदर है हम दोनों को। वो भी बहुत मेहनती लड़की है, महवेश के लिए बहुत तालियां। नो डाउट, नो डाउट। I wish everybody all the best, लेकिन expectations मुझे ऐसा लगता है कि हमने बहुत enjoy किया इस फिल्म में। मैं हमेशा एक बात नबील से कहता हूँ कि जब भी हम फिल्म देखते हैं साथ करते हैं तो हम बड़े परेशान रहते हैं। इस बार पता नहीं ऐसा क्या हुआ, हम परेशान नहीं थे, बिकॉज शेख साहब और मोहसिन की हमारी दोस्तियाँ इतनी ज्यादा थी नबील की हो गई कि हर सीन में इतना हमने enjoy किया करते हुए, हंसी आई हमें करते हुए। तो आई एम श्योर लोगों को बहुत ज्यादा मजा आएगा। क्या जी, तो बहनों का आगाज करते हैं शेख साहब आपके साथ। ये बताइए, इन सारों में से सबसे ज्यादा अच्छा एक्टर जावेद शेख को कौन लगता है? फहद मुस्तफा, हुमायूं सईद, दानिश तैमूर, फवाद खान या मोहसिन अब्बास? सिंपल आंसर है सर इसका, बड़ा ऑब्वियस आंसर। जवाब मिल गया हमें, फवाद जवाब मिल गया। दो मोटरसाइकिल दे रहे हैं हम। जावेद शेख के फेवरेट एक्टर जो है वो हमायूं सईद, दानिश तैमूर, फवाद खान और मोहसिन अब्बास नहीं है? नहीं जी। अब आप अच्छा, ये बोलना जरूरी था। जी जी, बहुत जरूरी है, ये बोलना जरूरी था। इससे आप इसको रिपीट क्यों कर रहे हैं? नहीं नहीं, मैं एक और वर्जन बता रहा हूँ। तस्वीर का दूसरा रुख। दूसरा सवाल, 1-4 पे इन एक्ट्रेसेस को रेट कीजिए कि आपके ख्याल में सबसे बेहतरीन एक्ट्रेस इनमें से कौन है? सबा हमीद, बुशरा अंसारी, हिना दिलपजीर और अतीका ओडो। वेरी गुड, शाबाश। वाह वाह वाह, मरवाना है यानी क्या? ए बकरा ईद मेरा मेरा फिर कुर्बानी हो गई। आप इसको ऐसा कर रहे हैं कि आप सबा हमीद को नंबर वन है, बुशरा अंसारी को नंबर टू है, और फिर आप हिना दिल पजीर को नंबर थ्री है, और अतीक ऑर्डर नंबर चार पे आप। यस, अतीक ऑर्डर नंबर चार पे हैं। ये बार बार कह रहे हैं सर, कैसा देख रहे हैं आप? दोबारा से, और आपने डायरेक्टर्स को रेट करना है अकॉर्डिंग टू जावेद शेख द डायरेक्टर, उनको सबसे जबरदस्त डायरेक्टर कौन लगते हैं? नदीम बेग, बिलाल अशारी, आसिम रजा, हायसम हुसैन और नबील कुरैशी? चलो चलते हैं शेख साहब। नबील पहले नंबर पे, नंबर वन पे, नंबर दो पे नदीम बेग, नदीम बेग दो नंबर डायरेक्टर, नंबर तीन अरे नंबर दो पर यार। नहीं मैं वो ही क्या कह रहे हैं आपकी बात थी जी, कि कौन है बंदा है। अब बाकी तीन पोजीशन और तीन डायरेक्टर बचे हैं। बिलाल आशारी नंबर तीन पे हो गए, हायसम हुसैन और आसिम रजा के दरमियान आखिरी मुकाबला चल रहा है। आसिम हो गया, और फिर और नंबर पांच पे हायसम हुसैन, नंबर तीन हेलो बस खत्म हो गया। हेलो रिपीट नहीं कर, हो गया रिपीट नहीं कर रहा। तालियां, तालियां, बस। अगला फहद मुस्तफा भाई जी आइए। अब आप एक कश्ती में सवार हैं, कश्ती डूब रही है, दो लाइफ जैकेट थी उसके अंदर, एक लाइफ जैकेट आपने खुद पहन लिया, दूसरी लाइफ जैकेट आप किसी और पैसेंजर को दे सकते हैं। वो दूसरी लाइफ जैकेट आप इनमें से किस पैसेंजर को देना चाहेंगे? साहिर लोधी, मथीरा और वकार जका? अल्लाह कश्ती डूबी नहीं है। पहली बात तो ये कि जिस इस कश्ती में मुझे मैं क्यों हूँ? ये इसलिए कि मतीरा है उसमें। ओके ओके, मैं साहिर लोधी को बचा लूंगा, आई लाइक साहिर लोधी। तीन स्टेटमेंट से, पहली स्टेटमेंट है कि जिस तरह आप कहते हैं कि ये बहुत अच्छा है, जी जी ठीक है। दूसरी स्टेटमेंट है कि ये अच्छा है। तीसरी स्टेटमेंट है कि हमें गल्ला बनिया ने। ओके ठीक है, तो अब आपको तीन नाम दूंगा, आपने प्लेस करना है इनको, ठीक है जी। आपके पास तीन नाम है, फवाद खान, हमजा अबासी, दानिश तैमूर। फवाद इज वेरी टैलेंटेड। अच्छा, बहुत अच्छा केंद्र फवाद। अच्छा, दो नाम है, हमजा अबासी, दानिश तैमूर, दोनों की गल्ला ही बनी है। तो फवाद के मुताबिक फवाद तीन जगह वो बहुत अच्छे हैं और बाकी की गल्ला ही बनी है। बहुत सारे तालियां फवाद दोस्तों।
محسن عباس حیدر صاحب جناب ذرا ریٹ تو کریے نا ان ایکٹریسز کو آپ کو کون خوبصورت لگتی ہیں سب سے زیادہ اشنا شاہ عروا حسین ہانیہ عامر مہوش حیات اور مائرہ خان ہانیہ عامر نمبر ون سب سے حسین ہانیہ عامر ہیں مہوش حیات نمبر دو ٹھیک ہے مائرہ خان نمبر تھری اشنا اور عروا بچی ہیں وہ بچی ہوئی عروا عروا نمبر چار پہ اور اشنا شاہ پانچویں نمبر پہ ہیں ریپیٹ نہ کریں اس کو بتا دو کس نمبر پہ ہے پانچویں نمبر پہ اشنا شاہ محسن عباس حیدر نے کہا اس کے مطابق سر آپ کو فون ان لاک ملتے ہیں کچھ تو ان میں سے کس کا فون آپ چیک کرنا چاہیں گے فہد مصطفیٰ حمزہ عباسی یا ہمایوں سعید یار ہمایوں بھائی کا فار آبویس ریزن کیوں فار آبویس ریزن فہد مصطفیٰ فواد خان موہب مرزا جنید خان اور حمزہ عباسی فہد مصطفیٰ نمبر ون فواد دوسرے نمبر پہ تیسرے پہ موہب حمزہ عباسی اور جنید خان جنید خان آخری نمبر پہ آپ نے میں نے جنید خان کو to be very honest acting dekhi nahi hai acha hamza abasi kaun se number pe aaya hai itne sir chauthe pe aaya hai sir chauthe pe hamza aap chauthe pe hai sir chauthe pe آپ کی تین کنڈیشنز ہیں کہ ایک جن کے ساتھ آپ ایک سال میں کام کرنا چاہیں گے ایک جن کے ساتھ آپ دو سال میں کام کرنا چاہیں گے اور ایک یہ کہ آپ جن کے ساتھ تین سال کے اندر کام کرنا چاہیں گے اور آپ کے جو تین نام ہیں وہ ہیں دانش تیمور یاسر حسین اور دانش نواز دانش نواز دو سال کے اندر کام کس طرح کرنا چاہیے یاسر حسین اور دانش تیمور کے ساتھ آپ کام کرنا ہی نہیں چاہیں گے مطلب اگر اگر ایسا کوئی میں مرا نہیں جا رہا اگر موقع نہ ملے شیخ صاحب بار بار اٹھو گے ہماری لاسٹ جو ہیں پارٹیسپینٹ وہ ہیں ہانیہ آپ ایک کشتی میں سوار ہیں کشتی ڈوب رہی ہے ایک لائف جیکٹ آپ نے خود پہن لی ہے دوسری لائف جیکٹ آپ کسی اور کو دے سکتی ہیں وہ کون ایسی ہوں گی جن کو آپ بچائیں گی مائرہ خان عروا اور ارمینہ یار جنرل نالج ٹرائی کرتے ہیں اچھا جنرل نالج واہ واہ تالیاں کریں جس لڑکی بھائی تو یہ بتائیے پاکستان کے پہلے صدر کا نام کیا تھا ارمینہ خان اس کے بھی آپشنز ہونے چاہیے اس میں آپشنز نہیں ہے جنرل نالج ہے یار واپس جا سکتے ہیں واپس جائیے چلیے اب بتائیے کس کو لائف جیکٹ دینا چاہیں گی یار میں ماہرہ خان سوری ماہرہ خان ماہرہ خان کو آپ لائف جیکٹ دینا چاہیں گی ارمینہ جو کہ آپ کی پہلی فلم میں آپ کے ساتھ تھیں اور عروا جو کہ آپ کی فلم میں آپ کے ساتھ ہیں ان کو یہ نہیں بچانا چاہیں گی اور ماہرہ کے ساتھ ابھی تک کام کیا نہیں ماہرہ خان کے ساتھ انہوں نے ابھی تک کام نہیں کیا ماہرہ اور ارمینہ آپ لوگ سن رہے ہیں نا آپ پھر جہاز میں سفر کر رہی ہیں کینیڈا تک کی فلائٹ ہے ٹھیک ہے جی اور آپ نے ساتھ والی سیٹ بک کروائی ہوئی تھی وہ آپ کے پاس ہے اور جہاز میں کچھ لوگ اوور لوڈنگ ہو گئی ہوئی ہے ان میں سے کس کو آپ اپنے ساتھ وہ سیٹ شیئر کروانا چاہیں گی آپ کی آپشنز جو ہیں جناب رحمان ملک یا پھر عمران ہاشمی عمران ہاشمی عمران ہاشمی کے ساتھ آپ چلے جائیں گی آخری سوال آپ کا بھی جی تین سیناریوز ہیں ایک سال میں کام کرنا چاہتی ہوں دو سال میں ان کے ساتھ کام کرنا چاہتی ہوں اور ان کے ساتھ میں کام نہ بھی کروں تو ٹھیک ہے تو جو آپ کے تین نام ہیں جن کے ساتھ آپ کو آپشن ہے وہ ہے فواد خان ہمایوں سعید اور علی ظفر فواد خان کس کے ساتھ دو سال کے اندر اندر کام کرنا چاہتی ہوں علی ظفر کے ساتھ آپ کام ہی نہیں کرنا چاہتی نہیں بعد میں نہیں اب آپ نے تیسری آپشن میں نے دی ہے تھی نا کہ آپ کام ہی نہیں کرنا چاہتے علی ظفر بہت ساری تالیاں ان ساروں کے لیے موزن بھیا ایک گانا آپ نے بڑا زبردست گایا اس فلم کے اندر پلے بیک بھی آپ نے کیا ویسے تو اس فلم کے ٹوٹل گانے ہیں چار اس میں سے دو گانے میں نے لکھے ہیں ایک میں نے گایا ہے ہیرے کے نام سے نبیل کو لگتا ہے میں دکھی گانے بہت اچھے لکھتا اور گاتا ہوں اچھا لیکن اس دفعہ روٹین سے ہٹ کے ہم نے ایک پارٹی سانگ بھی ایک بلکہ ویڈنگ سانگ ہے نچ نچ کے اچھا وہ بھی لکھا ہے میں نے فار اے چینج تو اس میں سے جو گایا ہے میں نے وہ ہے ہیرے اچھا تو وہ آپ ہیرے ہمیں بھی دکھائیں نا آ جائیں ذرا ضرور ضرور آئیں ہیرے دیکھتے ہیں ہیرے ویلکم بیک ٹو مذاکرات فہد صاحب یہ بتائیں آپ کی اپنی ایکسپیکٹیشنز کیا ہیں کیونکہ فہد پچھلی بار بھی ماشاء اللہ آپ نے بھی عید کی ایک کنٹینیوٹی پکڑ لی ہوئی ہے پچھلی دو سالوں سے آپ بھی اسی ڈگر پہ چل رہے ہیں جس پہ مہوش حیات چل رہی ہیں تقریباً آپ مردانہ مہوش حیات لگنا بھی شروع ہو گئے ہیں تیسرا سال آپ کی عید ہے اور ماشاء اللہ ایک بڑی فلم آپ کی اور ہٹ ہونے جا رہی تو ہیٹرک کمپلیٹ کر لیں گے دیکھیے مجھے ایسا لگتا ہے میں اور مہوش دو بڑے انڈر ریٹڈ لوگ رہے ہیں ساری زندگی اچھا بڑی مشکل سے ملا ہے جو ہمیں ملا ہے تو مجھے ایسا لگتا ہے اس کی قدر ہے ہم دونوں کو وہ بھی بہت محنتی لڑکی ہے مہوش کے لیے بہت تعلیم نو ڈاؤٹ نو ڈاؤٹ
I wish everybody all the best. लेकिन expectations मुझे ऐसा लगता है कि हमने बहुत enjoy किया इस फिल्म में. मैं हमेशा एक बात नबील से कहता हूँ कि जब भी हम फिल्म देखते हैं साथ करते हैं तो हम बड़े परेशान रहते हैं. इस बार पता नहीं ऐसा क्या हुआ, हम परेशान नहीं थे बिकॉज शेख साहब और मोहसिन की हमारी दोस्तियाँ इतनी ज़्यादा थी नबील की हो गई कि हर सीन में इतना हमने इन्जॉय किया करते हुए, हंसी आई हमें करते हुए. तो आई एम श्योर लोगों को बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा. क्या जी, तो प्रेमी का आगाज करते हैं शेख साहब आपके साथ. ये बताइए, इन सारों में से सबसे ज्यादा अच्छा एक्टर जावेद शेख को कौन लगता है? फहद मुस्तफा, हमायूं सईद, दानिश तैमूर, फवाद खान या मोहसिन अब्बास? सिंपल आंसर है सर इसका, बड़ा ऑब्वियस आंसर. जवाब मिल गया हमें, फवाद जवाब मिल गया. दो मोटरसाइकिल दे रहे हैं हम. जावेद शेख के फेवरेट एक्टर जो है वो हमायूं सईद, दानिश तैमूर, फवाद खान और मोहसिन अब्बास नहीं है? नहीं जी. अब आप अच्छा ये बोलना जरूरी था. जी जी, ये बहुत जरूरी है, ये बोलना जरूरी था. इससे आप इसको रिपीट क्यों कर रहे हैं? नहीं नहीं, मैं एक और वर्जन बता रहा हूँ. नहीं नहीं, आप तस्वीर का दूसरा रुख. दूसरा सवाल, 1-4 पे इन एक्ट्रेसेस को रेट कीजिए कि आपके ख्याल में सबसे बेहतरीन एक्ट्रेस इनमें से कौन है? सबा हमीद, बुशरा अंसारी, हिना दिलपजीर और अतीका ओडो. वेरी गुड, शाबाश. वाह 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 वाह, मरवाना है यानी क्या? ए बकरा ईद है, मेरा मेरा फिर कुर्बानी होनी है. आप इसको ऐसा कर रहे हैं कि आप सबा हमीद को नंबर वन है, बुशरा अंसारी को नंबर टू है, और फिर आप हिना दिलपजीर को नंबर थ्री है, और अतीका ओडो नंबर चार पे आप. यस.